अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर ये भी तक कश्मकश थी कि कौन बंदा इलेक्शन जो जीत गए हैं वो ही जीते हैं या जो नहीं जीते वो जीते हैं। तो इस वजह से कंफ्यूजन थी, पर ये भी नहीं पता चल रहा था जी हुकूमत कौन बनाएगा। अब जो है एक डेवलपमेंट हुई है रात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने, जिसके अंदर फिर काफ लीग भी शामिल थी, मौलाना फजल रहमान साहब भी शामिल थे, इन सब लोगों ने मिलकर ये एक फार्मूला तय किया है हुकूमत बनाने का। ये भी फिर मैं बताता हूं कि क्या ये आखिर इन्होंने क्यों किया और इनके सामने अब सबसे बड़ी मुश्किल क्या है वो भी बताता हूं। तो फार्मूला ये तय हुआ, पहले वफाक की बात करते हैं। वफाक के अंदर मुस्लिम लीग नून ने कहा जी वज़ीर आज़म तो होना चाहिए हमारा, क्योंकि हमारे 74 बंदे हैं तो आप हमें दे दें। आजाद भी 2, 4, 5, 8, 10 इनके साथ मिल रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी हमें आप जो है वज़ीर आज़मशिप दे दें। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा जी ओके, ज़ाहिर है उनके तो 54 ही वोट हैं जी, वो तो खाम ख्याली है जब अगर आप वो पीएमशिप मांग रहे हैं। तो बारह उन्होंने कहा जी हम आपको दे देते हैं, लेकिन फार्मूला ये तय हुआ कि सदर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा। ये पुरानी ख्वाहिश है जी जरदारी साहब की, मैं दोबारा से एक दफा सदर बनूं। वो जो है उनके बंदे भी जरदारी साहब को सदर ही कह के घूम रहे होते हैं। हमारे यहाँ जब कोई देहात के अंदर कोई बंदा काउंसिलर चेयरमैन बन जाता है ना, या कम से कम जो नहीं बनता उसको हमेशा चेयरमैन ही लोग बुलाते रहते हैं, ठीक है। तो जरदारी साहब बहरहाल सदर तो रहे हैं 5 साल, तो अब वो दोबारा उनकी ख्वाहिश है जी मैं सदर ही रहूं, तो इसलिए सदर का ओहदा उन्होंने मांग लिया है जी। उसके बाद उन्होंने कहा जी स्पीकर भी हमारा होगा, ठीक है। राजा परवेज अशरफ साहब पिछली दफा थे, अब भी दोबारा वही होंगे, और मेरा अपना ये ख्याल है शायद ये स्पीकरशिप जो है तब्दील करें, राजा परवेज अशरफ की जगह कोई और बंदा लगाना चाह रहे हैं। फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी सेनेट के भी तो इलेक्शन होने वाले हैं, तो सेनेट के अंदर जो है चेयरमैन सेनेट जो है वो हमें दे दी जाए, क्योंकि सादिक जिलानी साहब अब एंड हो गए हैं, वो मार्च के अंदर एंड हो जाएगा। अगले माह जो है वो सेनेट के इलेक्शन भी होने वाले हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो हाथ मारा है, उसके अलावा उन्होंने पंजाब के अंदर एक हाथ मारा है। उन्होंने कहा जी पंजाब में जो गवर्नरशिप है वो हमें दे दी जाए। मखदूम अहमद महमूद साहब जो है वो भी अपने आप को अभी तक गवर्नर समझे जा रहे हैं। हालांकि हालत यह है कि रेंजर खां के अंदर वो सारी सीटें हारे हैं, सिर्फ 2 सीटें जाके जीते हैं, वो भी धांधली के साथ। उनके ऊपर भी तगड़े तगड़े केसेस जो है वो बनाए जा रहे हैं, क्योंकि वो बंदे सारे के सारे वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट को खुद हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के वकील है, एडवोकेट है। तो मखदूम अहमद महमूद साहब को छोड़ने वाले नहीं है। तो बहरहाल ये एक तरह का फार्मूला तय पाया है। एमक्यूएम ने सिर्फ एक ही बात की है कि हमें गवर्नरशिप दे दी जाए सिंध की। मौलाना साहब ने कहा है जी मुझे गवर्नरशिप दी जाए जी जो केपी के है वहां पर गुलाम अली साहब जो है वो फिर से बैठे रहेंगे, उनको दे दी जाए। फिर उसके बाद वजारतों की अगर बात करें, वजारतों के अंदर जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा है हमें 10 से 12 वजारतें चाहिए, और वो भी हम खुद चूज करेंगे। वजारत खजाना के हवाले से थोड़ा डिस्कशन हुई है, ये बने ना बने, ये इनके दरमियान अभी तक तनाजा चल रहा है, ठीक है, क्योंकि सलीम मांडवी वाला को ये बनाना चाह रहे हैं वजीर खजाना। तो बहरहाल वजीर खजाना उधर इसहाक डार भी बड़े तगड़े बंदे हैं, ठीक है, तो उनके दरमियान अभी तक ये तनाजा है। बहरहाल 10 से 12 वजारतें जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिलेगी। फिर उसके बाद 5 वजारतें जो मिलेगी वो मिलेगी एमक्यूएम को, और 1 वजारत जो है वो मिलेगी मौलाना, क्योंकि मौलाना साहब के इस दफा सिर्फ 3 एमएनए बने हैं। पिछले दफा जो 8 से 9 बंदे थे ना, तो इसलिए 3 वजारतें ले गए, इस दफा सिर्फ 1 ही वजारत मिलेगी। तो इस तरह से ये फार्मूला तय पाया है। पंजाब के अंदर सीएम जो है वो मुस्लिम लीग नून का ही होगा, गवर्नर इनका होगा, एक सीनियर मिनिस्टर इनका होगा। इनको वजारत खजाना ये है कि अगर वफाक के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग होगी तो यहाँ पर पीपल्स पार्टी का वजीर खजाना होगा, अगर यहाँ पर नून लीग का होगा तो वहां पर पीपल्स पार्टी का होगा। ये भी इस तरह से एक तय हुआ है। तो ये बहरहाल सारी चीजें तय होने के बाद जब वो तय करके बैठे, फिर फैसला ये हुआ, पता ये चला ये बंदे किधर से आएंगे हुकूमत बनाने के लिए। तो अभी तक जो है आजाद अरकान जो है वो 12 बंदे तो वैसे ही आजाद हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनका बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं है, तो वो इनको वैसे ही ज्वाइन करने वाले हैं। उसके अलावा 10 से 12 बंदे हैं जो इनको मिलने वाले हैं। तो इस तरह से सवाल यह है कि वो भी तो कुछ ना कुछ मिनिस्ट्रियां मांगेंगे, तो उनके लिए भी 4 से 5 मिनिस्ट्रियां रखी गई हैं। अब वो जो 10-12 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता जो लोग हैं वो अकेले नहीं आ रहे, अब वो एक ग्रुप की सूरत में आ रहे हैं। 2 ग्रुप्स उनके बन गए हैं,
ٹھیک ہے جی. تو اس کے اندر وہ اب گروپ بنانے کا مسئلہ یہ ہے، اکیلا آتا ہے تو آپ اس کو 10-20 کروڑ روپے، اگر پیسوں کی بات آئے تو میں الزام نہیں لگا رہا، تو وہ اس طرح سے ڈیل ہو جاتا ہے. گروپ جب آتا ہے تو وہ بہت ساری چیزیں مانگ لیتے ہیں. وہ ہم 5 بندے ہیں، ہمیں جو ہے وزارت بھی دے دی جائے، 2 سینٹ کے اندر ہمارا سینیٹر بھی ہمارا ہوگا 1، تیسری بات ہے ہمیں پیسے بھی دے دیے جائیں، چوتھی بات یہ ہے کہ جس جہاں پر ہم ایم این اے بنے ہیں وہ ضلع کا ضلع ہمارا، اس کے اوپر دادا گیری ہماری چلے گی اور وہ ہم ہوں گے جی اس علاقے کے جے کان شکرے. تو اس طرح سے وہ 2 گروپ جو ہے وہ بن کر آ رہے ہیں. اور پیپل پارٹی نے تو کہہ دیا جی ہمارا تعلق نہیں ہے، آپ ڈیل کریں نون لیگ کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اب نون لیگ جو ہے وہ ان کو ڈیل کر رہی ہے. اب دیکھیں یہ کہاں تک بات پہنچتی ہے. مسئلہ یہاں پر اور بھی ہے، عدالتوں کے اندر معاملات چلے گئے ہیں. میرے اپنے اس کے مطابق ابھی تک جو ہے جتنے لوگ گئے ہیں ان کے پاس بڑے تگڑے تگڑے ثبوت ہیں. عدالت نے اگر ایک بھی تھوڑا ریزسٹنس دے دی تو 8 سے 10 سیٹیں ختم، تو آپ دھڑم پیچھے آ جائیں گے. اگر آپ کے پاس 75 سیٹیں ہیں نون لیگ کے ساتھ پاس، اگر آپ کی 10 سیٹیں کم ہوتی ہیں تو آپ آ جاتے ہیں 65 کے اوپر. تو زرداری صاحب کو اگر 4 سے 5 آزاد ان کو مل جاتے ہیں، پھر تو سر پرائم منسٹر شپ جو ہے وہ تو پیپل پارٹی کا حق بنتا ہے، نون لیگ کو کیوں دی جائے. تو اس لیے جو فارمولا ہے وہ الٹ بھی ہو سکتا ہے. یہ ابھی تک کا فارمولا یہی طے ہوا ہے. یہ انتظار کیا جا رہا ہے آج اور کل کا، کیونکہ ان دونوں میں بندے بھی مل جائیں گے ان کے ساتھ آزاد ارکان جو ہے. پھر اس کے بعد جو یہ بھی واضح ہو جائے گا کہ عدالت ان کو جو یہ لوگ جیتے ہیں ان کو عدالت بحال کر رہی ہے، نکال رہی ہے، رکھ رہی ہے. یہ بھی تقریباً چیزیں واضح ہو جائیں گی. تو اس طرح سے معاملہ جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ اس میں چلا گیا ہے. اب کیا ہوگا ابھی تک فائنل جو ہے وہ نہیں ہے. بہرحال ان 2 جماعتوں نے 12 یہ طے کر لیا ہے حکومت یہ بنائیں گے. پاکستان مسلم جو تحریک انصاف ہے ان کو کوئی ایشو نہیں ہے. میرے اپنا یہ انالیسس یہ ہے ان کو ایشو ہونا نہیں چاہیے. دیکھیں عمران خان صاحب جیل میں ہے، مین پارٹی کا ابھی تک پتہ ہی نہیں ہے. بہت سارے لوگ ٹوٹ چکے ہیں، ٹوٹیں گے، بہت سارے مسائل ہوں گے. تو وفاق کے اندر تو وہ کھڑے ہی نہیں ہو پائیں گے. تو بہتر ہے وہ کے پی کے کو توجہ دیں. وہاں پر اگر سیاست کرنی ہے آپ نے ٹکر کی، آپ یہ چاہتے ہیں جی ہم دیکھ لیں گے، پھر تو جی علی امیر صاحب کو دیں وزارت اعلیٰ. پھر اس کے بعد ساری پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جو رو پہنچتے وہ سارے شفٹ ہو جائیں کے پی کے. اعلان کر دیں جی اب وفاق کا کوئی بندہ اٹک پل نہ کراس کرے. جے بجرنگ سر آپ کی پھر بلے بلے ہے، آپ وفاق کو گھٹنوں کو پر لے آئیں گے اور معاملات آپ کے ہاتھ میں آ جائیں گے. اگر تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں یار دفع کریں، ملک کے اندر جو ہے یہ اس طرح کی دوبارہ سے سیاست نہ کریں، تو آپ ایک سافٹ بندہ لے کر آئیں گے. پہلے وہ جو سافٹ بندہ ہے وہ پارٹی کے اندر چیزوں کو بہتر کرے گا. 6-8 مہینے 1 سال تک جو ہے وہ معاملات ٹھیک چلتے رہیں گے. وہ بھی دیکھیں گے کہ وفاق ہمارے لوگوں کے ساتھ کیا کرتا ہے، پی ٹی آئی کے چیئرمین جو بانی چیئرمین ہے ان کے ساتھ کیا کرتا ہے. اگر وہاں پر ان کے اوپر سختی اسی طرح سے بال رہی تو یہاں پر وزیر اعلیٰ چینج، پھر سے علی امین گنڈا پور اور دھمادھک. اگر وہاں پر سال دیکھیں گے معاملات ٹھیک چل رہے ہیں، عمران خان صاحب کے اوپر زیادہ سختیاں نہیں ہیں، معاملات ٹھنڈے ٹھنڈے چل رہے ہیں، پھر تو معاملات چلتے رہیں گے. تو اس لیے جو ملک کے اندر جو سیاسی دنگل ہے یہ رکنے والا نہیں ہے. تو جتنی بھی باتیں ہیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہیں گے. آج اور کل کا دن بہت ہی اہم ہے. دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگوں کو سٹے ملتا ہے، کتنے لوگوں کو نہیں ملتا، کتنے لوگ بحال ہوتے ہیں، کتنے لوگوں کو جھنڈی کرا دی جاتی ہے. میری اطلاع یہ بھی ہے کہ ہائی کورٹ نے 2-4 لوگوں کو آئے جی آپ جائیں اور الیکشن کمیشن میں جائیں. الیکشن کمیشن والے تو ویسے بھی وہ کہیں گے جی دبا ہو جائیں، آپ کو کیا ہے. تو بہرحال معاملات جو ہے جو تگڑے بندے ہوں گے وہ تو اڑ جائیں گے، ہائی کورٹ بھی انہی کا ہی ساتھ دے گی. باقی جو بیچارے ڈھلے ڈھلا ہوں گے ان کو گھسیٹ کے مارا جائے گا. کبھی اس کو ادھر بھیجا جائے گا، کبھی ادھر بھیجا جائے گا، کبھی یہ بات، کبھی وہ بات، کبھی یہ بات. تو بہرحال ابھی تک جو ہے معاملات چل رہے ہیں. انشاءاللہ جیسے جیسے ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا. میرے یوٹیوب چینل کو دیکھتے رہیے، فیس بک پیج کو دیکھتے رہیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.